औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम चमकनी टीवी के रोज़ेदार बच्चे सीज़न 4 सर जिनसे कुर्बानी मुसहन और नन मुंग द प्रोग्राम पे आगोश के को द आल्फन सर द आगमा शुमान से कम पे आगोश की रिहाइश पजीरी नन रोज़ेदार दी और द डेर लुले खलक द दीनन हौसला अफजाई द पाल तकरा की दिसे बरूज़ माते हमू दा को चुनन दिसरम यो से खबरी को बेटा अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बेटा नुम सरी मोहम्मद हसन। मोहम्मद हसन सेम के सबक उवम के कौन स्कूल के सबक मुस्लिम एजुकेशन सिस्टम सबक बमुंगते हुए तिलावत बकी एक नज़म बवे सब बवे रहता तिलावत बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अलम नशरह लक सदरक ववज़अना अन्का विज़रक الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب صدق الله العظيم। जज़ाक अल्लाह बेटा स्टार्ट। मेरा नाम मोहम्मद मुस्तफ़ा है। मोहम्मद मुस्तफ़ा ये बताएं कहाँ से ताल्लुक़ रखते हैं आप? मैं अज़रखानी से ताल्लुक़ रखता हूँ। कौन सी क्लास में पढ़ते हैं? मैं क्लास 3 का तालिब इल्म हूँ। क्लास 3 का शाह पढ़ेंगे, नात पढ़ेंगे, तिलावत करेंगे क्या? तिलावत बिस्मिल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम तब्बत यदा अबी लहब व तब मा अगना अन्हु मालुहु व मा कसब सयस्ला नारन ज़ात लहब वम्रातुहु हम्मालतल हतब फी जीदिहा हब्लुम मिन मसद सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जज़ाकल्लाह बेटा जिस तरह सुनूंगी सुफियान रकम दे रही बड़ा वीर दरा तो हुआ है बस जी सेम के सबक पे शशम के सेम और दे दे देम और जा खा और सब बनाते हुए नाज बनाते हुए नज़म बनाते हुए तिलावत बके सबक की जी बिस्मिल्लाह बेटा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम तब्बत यदा अबी लहब व तब मा अगना अन्हु मालुहु व मा कसब सयस्ला नारन ज़ात लहब वम्रअतुहु हम्मालतल हतब फी जीदिहा हब्लुम मिन मसद। थैंक यू बेटा जी सुनूंगी रे हुसैन स्वयं के सबक कोई है 7 की सेम और जदा हुसैन दियाल दसा माशाल्लाह और सब बताते हुए सबक बताते कुरान पाक सब तिलावत का बच्चे तरह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल अऊज़ु बिरब्बिल फलक मिन शर्रि मा खलक व मिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब व मिन शर्रि नफ़्फ़ाथाति फिल उक़द व मिन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जज़ाकल्लाह बेटा सासिनुंदी मोहम्मद हमजा शफी स्वयं के सबक को ओदा कम दे रही सलोरम के सबक में मोचर से दे सकता है और स्पोर्ट बस की बेटा दरा तो हुआ है जिसे मरो जे खैरा नमाल सम लो जबरदस्त यार मना मार यार दरा तो जी सब आते हुए नात तिलावत नज़म सबब तिलावत बिस्मिल्लाह। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين صدق الله العظيم। جزاك الله मिनवाल तो सुधा जमूं रोज़दार बच्चियों का तल चला माशुमान दी उल्कुटी रोजी माशाल्लाह रोजी दी और ददी आगोश कम इंचार्ज दे ज़रूर से अब आखिरी वाला दी आखिरी सरब दी माशुमान दरो जुम्मत योदा दुश्मनी पाक ला खबर अस्सलाम वालेकुम जी सर सिंह जी माशाल्लाह जी माफ़ करो माशुमान को फर्स्ट क्लास रोजी नहीं लियो चार दूल सी चार दिल सी भैया माशुमान ददी द सहरी और अफ्तारी से दल के सब बंदोबस्त पूरे जी दा आगोश दे कना दा ददी माशुमान कोर जी او کورم داسې دی لکه د یو اعلی سوسایټي لیول کوم کورونه چې کاغلنګي نو دا زموږ بچي دي دیتا پیشنمه دیتا رجمات ډېر اعلی کوالټي الله پاک چې څومره نعمتونه دي کنه د خوراک حواله سره په ضلع پیښور کې ملاويږي
نو د الله احسان دی د دې ماشومانو په قسمت کې دی خوري بیا دې کې چې کوم وړي نو هغه خو لکه څنګه په کورونو کې سهار باندې پاڅېږي له 6 ورځې سکولونو ته لګي او کوم ماشومان چې روزي نیسي نو هغې لازم ته کې الحمدلله کچن دی زموږ ډایننګ هال دی نو هغې ډوډۍ خوري. خپل ډول څه پیغام ورکړی؟ بس دا چې زما خو دا پیغام دی که نه چې دا کفالت یتیم چې دی نو دا د هر چا ذمه داري دی. بل په دې کفالت باندې الله پاک په آخرت کې د مسلمان لپاره ډېر غټې غټې وعدې خوشخبرۍ نه کړي. نو زه خو وایم چې د یو کس کوم انفاق دی یا کوم د الله په لار کې خرچ دی نو دا کفالت د یتیم د هغې دپاره یو ډېر ښه مصرف دی. ډېره مننه مهرباني سر جي شکریه جي مینوال دا زموږ نننی پروګرام په دې خبرو تاسو نه جوړ کړو. الله په امان.